अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ जवेरिया एहसान और आप देख रहे हैं आवाज़। गजा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी जारी। इसराइली फोर्सेस की बमबारी से बुलंद इमारतें मलिया मेट हो गईं। मजीद 254 फलस्तीनी शहीद हो गए। शोहदा की तादाद 1000 से भी ज्यादा बच्चों समेत 2800 से तजावुज कर गई। 1000 अफराद मलबे तले इमदाद के मुंतज़िर। 11000 फलस्तीनी जख्मी। मुर्दाखानों में लाशें रखने की जगह कम पड़ गई। अस्पतालों में ईंधन खत्म होने के करीब। इसराइली अल्टीमेटम के बाद शुमाली गजा के 10 लाख फलस्तीनी बेघर हो गए। इसराइल की रियासती दहशतगर्दी का शिकार हजारों मजलूम मिस्र की सरहद पे बेयार मददगार। मिस्री हुकाम ने बॉर्डर नहीं खोला। हमास के हमलों में 279 फौजियों समेत 1400 इसराइली हलाक हुए और 3500 जख्मी हुए और इस वक्त 190 इसराइली हमास के यरगमाली हैं। इसराइली जराए का दावा। इसराइल ने जमीनी कार्रवाई शुरू की तो गजा इसराइल के लिए कब्रिस्तान साबित होगा। ईरानी वजीर खारजा ने कहा, इसराइल ने हमले बंद ना किए तो इस्लामी ममालिक इस लड़ाई में शामिल हो जाएंगे। ईरान फलस्तीनियों की हिमायत के अपने उसूलों से पीछे नहीं हटेगा। मलेशिया ने हमास की मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया। वजीर आजम अनवार इब्राहिम ने कहा, हमास की मुखालफत के लिए मगरबी दबाव कबूल नहीं करेंगे। हमास से ताल्लुक है और आइंदा भी रहेगा। इसराइल की जानिब से इंसानी हुकूक की बदतरीन पामाली के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहिरे। कनाडा के शहरों ओटावा और अंटारियो में हजारों अफराद की फलस्तीन के हक में रैली। अमरीकी शहर डैलस और वाशिंगटन में भी इजरायली मजालिम के खिलाफ एहतजाज। इस्तांबुल और दियार बकर में भी फलस्तीन की आज़ादी की सदाएं। साइफर केस में दरख्वास्त जमानत पर फैसला महफूज। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया। साइफर केस के इखराज मुकदमा केस की दरख्वास्त पर भी फैसला महफूज कर लिया गया। दौरान समाअत लतीफ खोसा ने दलाइल में कहा, साइफर को पार्टी काबीना ने डी क्लासिफाइड किया था। आर्टिकल 248 में वाज़े है चेयरमैन पीटीआई को बतौर वजीर आजम इस्तिस्ना हासिल थी। साइफर केस के जेल में ट्रायल के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने निपटा दी। अदालत ने कहा, जेल ट्रायल सिक्योरिटी के मद्देनजर चेयरमैन पीटीआई के हक में है। बज़ाहिर जेल ट्रायल पर कोई बदनीयती जाहिर नहीं होती। चेयरमैन पीटीआई को जेल ट्रायल पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो ट्रायल कोर्ट से रुजू करें। फर्रुख हबीब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह दिया। इस्तेहकाम में पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन कर ली। लाहौर में आईपीपी के रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। फर्रुख हबीब ने कहा, शैतान का रास्ता छोड़कर आदम के रास्ते पर आ गया। अदम एतमाद के बाद पीटीआई ने पुरतशद्दुद मुज़ाहिमत का रास्ता इख्तियार किया। हमें चैन से बैठने दिया गया, ना ही अवाम को। लोगों को पैगाम दिया जा रहा था कि एक इदारा आपको सियासत नहीं करने दे रहा। आप बैलेट के बजाय बुलेट की तलकीन करते थे। आप चाहते थे कि लोग लड़ें मगर वो गिरफ्तारी ना दें। 9 मई इंतहाई अफसोसनाक काबिल मुजम्मत सियाह दिन था। इस दिन चंद लोगों को खास हिदायत थीं। लोगों को इस कदर बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचा दिया गया कि वो अपनी ही अफवाज के खिलाफ निकल पड़े। साइफर को सियासी बयानिए के लिए इस्तेमाल किया गया। चेयरमैन पीटीआई कायदे आजम के पाकिस्तान से पीछे हट गए थे। बुज़दार, फराह और बुशरा बीबी का पाकिस्तान हमारे हवाले किया। पाकिस्तान का हंगामी बुनियादों पर गजा के निहत्ते फलस्तीनियों के लिए इमदाद भेजने का फैसला। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा, गजा की पट्टी पर इसराइल की खुली जारहत और नाकाबंदी से सूरत हाल मजीद बिगड़ रही है। इमदादी तरसील के लिए हिलाल अहमर सोसाइटी से राब्ते में है। अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसियों से भी अपील की जा रही है। पाकिस्तान का गजा में फौरी जंग बंदी का मुतालबा और रास्ते खोलने की अपील। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं, निहत्ते फलस्तीनियों को निशाना बनाना बैनुल अक़वामी क़वानीन की सख्त मुखालफत है। निगरान वज़ीर आज़म 4 रोज़ा चीन के दौरे पर पहुँच गए। निगरान वज़ीर आज़म बेल्ट एंड रोड फोरम में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। चीनी सदर शी जिनपिंग और वजीर आजम और दीगर अहम शख्सियात से मुलाकातें भी करेंगे। चीन में अहम कारोबारी शख्सियात से भी मुलाकातें होंगी। दोनों ममालिक के माबैन बाहमी ताउन के मुआहिदों पर दस्तखत भी किए जाएंगे। कराची में पीपल्स पार्टी और MQM की सियासी चपकलिश। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का मुखालिफिन पर लफ्जी वार। कहा, वसीम अख्तर 1200 भर्तियां कर गए। मुखालिफिन का ख्याल है कि निगरान हुकूमत के पीछे पीपल्स पार्टी है। सईद गनी बोले, रोशनियों के शहर कराची में दहशतगर्दी MQM का काम है। अब ये दोबारा धांधली करके इलेक्शन जीतना चाहते हैं। तर्जुमान MQM का रद्द-ए-अमल। कहा कि PP को कराची पर कब्जे का ख्वाब टूटता हुआ नजर आ रहा है। हमारी सरगर्मियां इनका दर्द सर बनी हुई हैं, जिसकी वजह से वो काफी परेशान हैं।
غزہ میں ڈاکٹر دوہری آزمائش کا شکار، دورانی ڈیوٹی اپنے پیاروں کی میتیں دیکھنا بھی ایک کٹھن امتحان سے کم نہیں۔ زخمیوں کے علاج میں مصروف ڈاکٹر کے والد اور بھائی کی لاشیں اسپتال پہنچی تو غمزدہ ڈاکٹر اپنوں کی میتیں دیکھ کر نڈھال ہو گیا۔ اسپتال کے باہر ڈاکٹرز نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ہم اپنی زمین چھوڑ کے کہیں نہیں جا رہے۔ اہل غزہ کے پاس کھانے کو کچھ نہ پینے کو پانی بچا ہے۔ سیکیورٹی کونسل نے اسرائیل سے پانی اور امداد کی رسد بحال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ہر جانب ملبہ، سڑکوں کا نام و نشان نہیں، گلیاں ویران، بارود کی بو اور کھانے پینے کا بحران۔ یہ کیا ہے حال اسرائیل نے غزہ کا۔ ہستہ بستہ شہر کھنڈرات میں تبدیل ہو گیا۔ ترکیہ کے ایک ٹی وی نے قبل از حرب اور بعد از حرب کی تقابلی ویڈیوز جاری کر دیں۔ تباہ شدہ شہر اسرائیلی بربریت کی داستان سنا رہا ہے۔ نگران حکومت نے عوام کو بڑا ریلیف دے دیا۔ پیٹرول کی قیمتوں میں اب تک کی سب سے بڑی کمی۔ پیٹرول 40 روپے سستا، نئی قیمت 283 روپے 30 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں 15 روپے کی کمی، نئی قیمت 303 روپے 18 پیسے مقرر۔ عوام کا اظہار اطمینان، مگر بعض لوگ کہتے ہیں کہ پیٹرول مزید سستا ہونا چاہیے۔ انصاف تو یہی ہے کہ ایک پارٹی کو جلسے کی اجازت ملی ہے تو سب کو ملنی چاہیے۔ نواز شریف کی واپسی پر قانون پر عمل ہونا چاہیے۔ اسد عمر کی میڈیا سے گفتگو۔ 9 مئی کے مقدمات میں اسد عمر، علیمہ خان اور اسما خان کی عبوری ضمانت میں 31 اکتوبر تک توسیع کر دی۔ پی آئی اے کا مالی خسارہ برقرار۔ پی ایس او نے ایندھن کی فراہمی بند کر دی۔ پی آئی اے کی فلائٹ آپریشن سخت متاثر۔ آج 14 پروازیں اڑان نہیں بھر سکیں گی۔ ورلڈ کپ 2023 میں آسٹریلیا کی پہلی جیت، سری لنکا کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔ سری لنکا ٹیم پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 209 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی۔ آسٹریلین اوپنرز نے 125 رنز کا شاندار آغاز فراہم کیا۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری، دیامیر، چلاس اور مانسیرا میں پہاڑوں پر برف نظر آنے لگی۔ سوات، بٹگرام اور نوشیرہ بھی سرد ہواؤں کی لپیٹ میں۔ پشاور میں بھی بارش کے ساتھ ہی موسم سرما کی آمد۔ پنجاب کے کئی شہروں میں بھی بارش کی اطلاعات موصول ہوئی۔ جدہ سے ملک عاصم اوان کے مطابق سعودی عرب کے شہر جدہ میں پاکستان سے آئے ہوئے مہمان حاجی شاہد ان کی فیملی کے اعزاز میں پاک سعودی فرینڈشپ فورم کے چیئرمین چوہدری خالد رشید نے عشائیہ کا اہتمام کیا، جس میں پاک سعودی فرینڈشپ فورم کے چیئرمین چوہدری خالد رشید اور حاجی شاہد، حاجی غلام مصطفیٰ، گرین پاکستان کمپنی کے انجینئر اسماعیل چوہدری، عرفان خالد، حاجی عادل، حسن علی، سلمان شاہد بھی موجود تھے۔ اس موقع پر حاجی شاہد نے کہا کہ پاک سعودی مشن کو آگے بڑھانے کی بات کی۔ اس مشن کو سراہا۔ حاجی شاہد نے کہا کہ میڈیا کے تعاون سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ فورم کی تنظیمی امور پر پاک سعودی کمیونٹی کو آگاہ کیا جائے۔ پاکستان اور سعودی عرب کی ترقی خوشحالی کے لیے دعا کی۔ آخر میں حاجی شاہد نے پاک سعودی فرینڈشپ فورم کے چیئرمین چوہدری خالد رشید کا شکریہ ادا کیا۔ پنجاب بھر کی طرح سمندری میں اساتذہ اسکولوں کے نجکاری اور لیو انکیشمنٹ میں ترمیم کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ مظاہرین نے مین گوجرا روڈ کو ہر طرح کی ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ سمندری میں بھی اسکولوں کے نجکاری، لیو انکیشمنٹ میں ترمیم کے خلاف اساتذہ کے ساتھ وکلاء برادری اور سماجی تنظیمیں بھی میدان میں نکل آئیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے اساتذہ کا کہنا تھا کہ اساتذہ کو حق مانگنے کی پاداش میں جیلوں میں بند کیا گیا اور فیمیل ٹیچرز کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان کے موبائل فونز توڑے گئے۔ ہم اس کی بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور حکومت جب تک اپنا یہ مظالمانہ فیصلہ واپس نہیں لیتی تب تک احتجاج جاری رہے گا۔ اس کے لیے ہمیں جتنے ماوی احتجاج کرنا پڑا کریں گے۔ اپنے حقوق کی جنگ خون کے آخری قطرے تک لڑیں گے۔ احتجاج میں مختلف چوک سے اسکولز کی ٹیچرز نے شرکت کی۔ اساتذہ کا مزید کہنا تھا تدریسی بائیکاٹ تب تک جاری رکھیں گے جب تک حکومت اپنا فیصلہ واپس نہیں لے گی۔ خبر شامل کری جدہ سے ملک عاصم اوان سے۔ سعودی عرب کے شہر جدہ کی مقامی ہوٹل میں معروف کاروباری شخصیت چوہدری عرفان سدرہ نے چوہدری لیاقت بھٹہ کی مہمانوں کے اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام کیا، جس میں چیئرمین الحاج راجہ لیاقت علی خان، ان کے صاحبزادے راجہ رئیس علی خان، سابق ایم این اے چوہدری نذیر احمد جٹ، معروف کاروباری شخصیت رانا رضوان، ملک امجد اقبال ایوان، چوہدری عرفان سدرہ، چوہدری لیاقت بھٹہ، میڈیا نمائندگان عدیل ریاض، جہانگیر خان، چوہدری ریاض کمن، شباب بھٹہ نے شرکت کی اور سب نے آنے والے مہمانوں کو امریکی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد پیش کی۔ آواز نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں آواز نیوز۔